अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेजबान नजीबुल हसनैन। और नाजरीन, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो वर्ल्ड कप में बदतरीन परफॉर्मेंस के बाद बहुत स्ट्रांगली आ रहा है और ये कहा जा रहा है कि बड़े सख्त इकदामात लिए जाएंगे और डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करने वाले की कोई जगह नहीं होगी टीम में। और बहुत सारे रिलेटेड इश्यूज हैं जिस पर हम बात करेंगे। और शो में हमारे साथ हैं आवर स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब। शाहिद साहब, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। थैंक यू। ये जो बात हो रही है सख्त इकदामात की और जीरो टॉलरेंस होगी, डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी नहीं होगी, कोचेस को हम पूरा फ्री हैंड देंगे और बहुत सारे इस तरह के इश्यूज सुनने में बहुत अच्छे लगते हैं, क्या ये इम्प्लीमेंट भी होंगे? बहुत सुने हुए अल्फाज हैं और कानों को बिल्कुल भी अजनबी अल्फाज नहीं लग रहा है। तो अगर आप कोचेस को फ्री हैंड देने का अब कह रहे हैं तो इसका मतलब है आपने कोचेस के हाथ बांधे हुए थे वर्ल्ड कप में। तो नई बातें सुनने को मिल रही हैं, नई पुरानी बातें मिक्स हैं। तो अब ये चीजें, चलो अल्लाह करे कि पाकिस्तान की क्रिकेट दुरुस्त खतूत पर इस्तवार हो। ये चीजें हम सुनते आए हैं, जो पास्ट में गलतियां हमने की हैं उनको हमको खत्म करना पड़ेगा। लेकिन अक्सर ये जो दानिशमंद लोग होते हैं वो ये कहते हैं कि देखें, आप फेस चेंज मत करें, चेंज को फेस करें। चेंज ये है कि इंटरनेशनल दुनिया जो है बहुत आगे निकल गई, हम बहुत पीछे हैं अपनी क्रिकेट में। हमारी डोमेस्टिक क्रिकेट हमारी बहुत पीछे है, हमारी टेस्ट क्रिकेट, वनडे क्रिकेट, T20 क्रिकेट सब पीछे है। अल्लाह करे कि जब कहते हैं कि देयर इज अ विल देयर इज अ वे, अल्लाह करे उनकी विल नजर आ रही है मोहसिन नकवी साहब की। वो बड़ी बड़ी डिटेल्ड मीटिंग कर रहे हैं, टाइम दे रहे हैं, कोचेस को बुलाया उन्होंने, कोचेस से मुशावरत की, फॉर्मर प्लेयर्स को बुला के फॉर्मर प्लेयर्स से मुशावरत की। ऑल्दो के एक फॉर्मर प्लेयर ने ये कहा कि एक दिन की सैर थी, खाया पिया अपने घर चले गए, हमें पता है कुछ नहीं होने वाला। अल्लाह करे कि ये ऐसा ना हो, कुछ चीजें नहीं आए। लेकिन सारा कुछ डिपेंड करेगा मोहसिन नकवी के टेन्योर पर। उनका टेन्योर अगर अल्लाह करे 3 साल रह जाए तो वो जो पॉलिसी डिवाइस कर रहे हैं, जो पॉलिसी बना रहे हैं, वो नाफिजुल अमल भी होंगी, इम्प्लीमेंट भी होंगी। और अगर वो कहीं चले गए तो फिर दोबारा नए सिरे से, जैसे ज़का अशरफ ने शुरू की थी, उनकी सारी पॉलिसी उनके जाने के बाद खत्म हो गई। अब मोहसिन नकवी अगर चले गए तो उनकी भी पॉलिसी, अल्लाह करे वो 3 साल रहे ताकि उनको इम्प्लीमेंट करने का मौका मिले और हम सब ये कहें कि वाकई पाकिस्तान की क्रिकेट दुरुस्त खतूत पर चल रही है। अच्छा, सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की बात भी चल रही है और ये कहा जा रहा है कि अब उसको 1 साल के लिए महदूद कर दिया जाएगा, तो फिर जो 3 साल वाली बात थी वो खत्म हो गई। पूरी दुनिया में जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट होते हैं 1 साल के ही होते हैं, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो, न्यूजीलैंड हो, इंडिया हो, सब जगह पे 1 साल के लिए होते हैं और वो परफॉर्मेंस बेस्ड होते हैं। न जाने कौन सा नया ज़का अशरफ साहब के दौर में आया था, वो प्लेयर्स पावर था या क्या था, किसने उन्हें मशवरा दिया था कि 3 साल के उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट उठा के दिए। 3 साल में किसी एक प्लेयर का क्या पता वो कहाँ है, कब कहाँ जा रहा है, आया वो टीम में रहेगा भी 3 साल या नहीं रहेगा। तो बड़े बड़े अजीब से अंदाज में वो डिवाइस किए गए थे। सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट 1 ही साल का होना चाहिए, परफॉर्मेंस बेस्ड होना चाहिए, उसकी और भी बहुत से मार्क्स होने चाहिए। मैं इंग्लैंड का बता रहा हूं आपको कि इंग्लैंड के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में जो आपका ड्रेसिंग रूम का बिहेवियर होता है उसके भी पॉइंट्स होते हैं और होने भी चाहिए, जाहिर सी बात है, क्योंकि अब नेक्स्ट पॉइंट वही है कि डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ये सारी बातें बहुत, मुझे डेजावू हो रहा है, सारी बातें सुनी हुई लग रही हैं। तो ये तो हमारे यहाँ आए दिन चलता रहता है, क्या इसको हम डील कर पाएंगे इस इशू को? अगर तो आपको शिकायतें मिली हैं, जैसा कि हम सुन रहे हैं, मीडिया में भी सुन रहे हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इस पर अभी ऑफिशियली कोई बयान नहीं दिया कि किस किस के खिलाफ कब डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जियों की रिपोर्ट्स मिली हैं, तो वो दें, पता चले ताकि सब लोगों को, और जिन प्लेयर्स के बारे में पता चल जाए उनके ऊपर आप एक्शन लें या जो भी जुर्माना करना है जो भी करना। लेकिन ये चीज के किसी प्लेयर को बैन कर दें वो हमारा नुकसान होगा। अगर हम एक लाइन ड्रॉ कर दें कि जी ये लिमिट है, इस लिमिट से आगे किसी ने भी प्रॉब्लम किया तो हम उसे टीम में सेलेक्ट नहीं करेंगे, तो एक दफा ये हो जाए ताकि प्लेयरों को भी आइडिया हो जाए। और ये सारी चीजें ऑलरेडी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की क्लॉजेज में होती हैं, तो प्लेयर को भी पता होता है ये सारी चीजें पहले से। अच्छा, डिसिप्लिन एक अलग मसला है और एक और बड़ा मसला जो हम वर्ल्ड कप से अब सुनते आ रहे हैं वो है ग्रुपिंग। और ये भी पाकिस्तान में कोई नई बात नहीं है, ग्रुपिंग भी हम हमेशा से सुनते ही आते हैं। तो क्या दुनिया की दूसरी टीमों में भी ऐसा होता है शाहिद साहब, या ये सिर्फ पाकिस्तान इज ब्लेस्ड विद पसंदीदा प्लेयरों में होता है? मुझे याद है 2009 में जो T20 वर्ल्ड कप हो रहा था तो इंडिया में बड़ी बातें हो रही थी महेंद्र सिंह धोनी के खिलाफ कि जी कुछ सीनियर प्लेयर उनसे नाराज हैं, उनकी कप्तानी के स्टाइल से नाराज हैं। तो महेंद्र सिंह धोनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूरी टीम को ले आए, पूरा स्क्वाड ले आए। उन्होंने कहा भाई बात कर लो, जिससे पूछना है, अगर कोई मुझसे नाखुश है या जो भी ग्रुपिंग है तो बात कर लो। तो ग्रुपिंग होती है, ग्रुपिंग थोड़ी बहुत होती है, लेकिन वो हार्मफुल ना हो। अगर किसी सेंस में कि प्लेयर एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं, एक
پارٹی الگ ہے یا ایک کپتان الگ ہے, کپتان کو فیور کریں. جب آپ زیادہ کپتان رکھیں گے تو کپتانوں کا یہ ہوتا ہے کہ 3-4 اگر کنٹینڈر ہوں گے تو پھر گروپنگ ہوگی, اور جس طرح شاہین کو ہٹایا گیا اس سے تھوڑا سا آئیڈیا ہوا کہ شاید گروپنگ ہوگی. آلدو کہ جب ٹیم جا رہی تھی تو بابر اعظم نے بھی کہا کہ انوائرمنٹ اچھا ہے, اور باقی پلیئروں نے بھی کہا کہ ٹیم ایٹماسفیئر بہت ہی اچھا ہے. تو اگر یہ باتیں ہوئی ہیں تو پھر اس کو پلیئروں کو بٹھا کے سمجھانا چاہیے. اور دوسرا یہ کہ پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا کہ گروپنگ ہوتی تھی لیکن پرفارمنس پہ اس کا نہیں آتا تھا فرق. ہر گروپ یہ چاہتا تھا کہ ہماری پرفارمنس ڈیلیور ہو. یہاں تو پرفارمنس افیکٹ ہو رہی ہے نا. جب 2-3 کپتان ہوتے ہیں ٹیم میں تو اسی طرح کی باتیں ہوتی ہیں, یا 2-3 کپتانی کے کنٹینڈر ہوتے ہیں تو پھر اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں. اب یہ بات ہو کہ پاکستان میں ایک ہی کپتان ہو 3 ہی فارمیٹ کا, تو وہ آپ کے پاس آپشنز کم ہیں. اگر اس آپشن پہ آپ غور کر لیں, ایک پلیئر کو تینوں ٹیموں کا کپتان بنا دیں تو وہ بھی ایک آپشن ہے آپ کے پاس. لیکن ابھی کچھ عجیب سی سچویشن ہے. ایک دفعہ چیئرمین صاحب کو چاہیے کہ پلیئروں کو بلائیں, بٹھائیں, سمجھائیں. ان کو آئیڈیا ہے, جب بھی وہ پاکستان کے لیے کھیلتے ہیں انہیں پتا ہوتا ہے کہ وہ پاکستان کے ایمبیسڈرز ہیں, تو ان سب چیزوں سے اجتناب کیا جائے, دور رہیں ان سب چیزوں سے. ٹھیک ہے شاہد صاحب, آپ نے خود ہی کپتانی کا ذکر چھیڑ دیا ہے, تو مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا اس پوری جو کشمکش ہے, ایک اس میں ڈسپلن بھی آ رہا ہے, اس میں گروپنگ بھی آ رہا ہے, اس میں ڈومیسٹک کو بہتر بھی کرنا ہے, اس پہ آپ کی فیوچر پلاننگ بھی ہے, اور اس پوری سچویشن میں بابر اعظم ہمیں مائیکل جیکسن کے گانے پہ ٹریننگ کرتے ہوئے جاتے ہی دکھے ہیں. وہ کہاں ہیں؟ وہ کیسے اس پوری سچویشن سے باہر ہو گئے؟ آپ نے سینئر مینیجر کو ہٹا دیا, آپ نے 2 سلیکشن کمیٹی کے ممبرز کو فارغ کر دیا, اور بھی آپ سرجری کی باتیں کر رہے ہیں. بابر اعظم کا کوئی ذکر نہیں. بابر اعظم کی پتہ نہیں, اگر ہوئی ہے کوئی ملاقات تو ہمیں نہیں بتایا, یا میڈیا میں نہیں آیا, پی سی بی نے نہیں بتایا کہ کوئی ملاقات بابر اعظم کی چیئرمین صاحب سے ہوئی ہے. چیئرمین صاحب سے ایک ملاقات تو ہونی چاہیے تھی, تھورولی بتاتے چیئرمین صاحب کو بابر اعظم کے کیا کیا غلطی ہوئی, اور اگر ان کو کوئی پرابلم ہے کسی پلیئر سے یا سیٹ آف پلیئر سے تو وہ بھی بتائیں کہ مجھے ان پلیئروں سے پرابلم ہے. اور اگر پاکستان کرکٹ بورڈ نے ڈیسائیڈ کر لیا تو ظاہر ہے ابھی چونکہ وائٹ بال کی کرکٹ نہیں ہے تو ابھی وہ تھوڑا سا اس کو آگے کر رہے ہیں. گیلسپی نے اپنے انٹرویو میں کہا مجھے تو نہیں لگا کہیں سے بھی کہ ٹیسٹ ٹیم کا کوئی کپتان اناؤنس ہوا یا ایسا کوئی پریس ریلیز آیا. گیلسپی نے بتایا ہمیں کہ شان مسعود بنگلہ دیش کے خلاف ٹیسٹ ٹیم کے کپتان ہوں گے. یا تو یہ کہ یہ ایک چھوٹی سی چیز آ جاتی کہ نہیں جی وہ ٹینیور ان کا برقرار رہے گا, اس لیے کہ چیئرمین نیا آتا ہے تو ہمیں یہی بات پتہ چلتی ہے, یا آئیڈیا بھی ہو جاتا ہے کہ نیا چیئرمین آیا, ہو سکتا ہے وہ ٹینیور ختم کر کے کسی اور کو کپتان ٹیسٹ ٹیم کا بنا دے. تو اب گیلسپی نے بتایا تو چلو شان مسعود ٹیسٹ ٹیم کے کپتان ہے, لیکن بابر اعظم تو ابھی تک پکچر سے آؤٹ ہے. نہ ان سے کوئی میٹنگ ہوئی, نہ انہوں نے بتایا, بس ان کے ایجنٹ ایک گانوں کے ساتھ جیسے آپ نے کہا کہ پریکٹس کی وہ ڈال رہا ہے ایز اف کہ ابھی انہیں کل کرکٹ کھیلنی ہے. اب اس کا کیا فائدہ ہے؟ تو اب وہ ساری چیزیں تو یہ آنی چاہیے, بلکہ میں تو چاہتا تھا کہ ایک گیری کرسٹن کی اور بابر اعظم کی پریس کانفرنس ہوتی, وہ وجوہات بتاتے کہ کیا وجوہات تھی کہ پاکستان جیتے ہوئے 2 میچ ہارا اور کیوں پاکستان کی ٹیم فرسٹ راؤنڈ سے باہر. مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے یہ تمام جو پلاننگ اور یہ ساری چیزیں اس کے پیچھے یہ ورلڈ کپ کی پرفارمنس چھپتی جا رہی ہے. چھپے گی نہیں, ظاہر ہے یہ چیز سامنے آنی چاہیے. اور ایک اگر جیسے بار بار ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر گیری کرسٹن کی بابر اعظم کی پریس کانفرنس ہوتی ہے, بابر اعظم اپنے دل کا حال کھول کے بتائیں کہ جی یہ ہم سے غلطیاں ہوئی, آلدو کہ انہوں نے ورلڈ کپ کے دوران پریس کانفرنس کی ہیں, لیکن یہاں آ کے بتاتے ہیں, لوکل میڈیا ہوتا ہے, سارے لوگ ہوتے ہیں, ان کے دل میں بھی جو سوالات ہیں وہ پوچھ لیتے ہیں, اور پتہ چل جاتا کہ بابر اعظم کو کہاں کس طرح سپورٹ ملی, کس طرح سپورٹ نہیں ملی اگر وہ چاہتے ہیں کہنا, اور کیا وجوہات تھی کہ پاکستان ہارا. یہ چیزیں تو سامنے تو آنی چاہیے. بالکل صحیح ہے. شاید وائٹ بال کی کرکٹ اب نومبر میں ہے تو اس لیے ابھی ان کو پیچھے رکھا گیا یا ان سے کوئی بات چیت نہیں ہوئی. اب لوگوں کے دلوں میں تو یہی نا کہ آیا بابر اعظم کنٹینیو کریں گے یا بابر اعظم سے کوئی بات ہی نہیں کی جا رہی, آیا وہ ٹیسٹ ٹیم کا حصہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے, یہ آپ کو اس مہینے کے اینڈ میں پتا چلے گا. دیکھیں انڈیا نے اپنا پورا کلیئرٹی آگے کی بتا دی نا کہ ٹھیک ہے وہ T20 سے ریٹائر ہو گئے روہت شرما, بٹ وہی کپتان ہوں گے چیمپئنز ٹرافی میں بھی اور آگے ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ جو چل رہی ہے اس میں بھی. تو انہوں نے تو اپنا آگے کلیئر کر دیا ہے کہ ان کا کیا ہے, ہم یہ کلیئرٹی نہیں شو کر رہے. انڈیا کا تو سسٹم بالکل ہی ڈفرینٹ ہے. اب تو وہ ورلڈ چیمپئن ہے, ظاہر ہے انہوں نے اپنی ساری پرائرٹیز اور وہ پہلے سے اس طرح کرتے بھی رہے ہیں. اور ان کا ایک مین چیز یہ ہے کہ ان کا جو کرکٹ کا سربراہ ہوتا ہے وہ ایک پورا اپنا ٹینیور پورا کرتا ہے. گنگولی کے ساتھ تھوڑا بہت جو ہوا, ان کو پھر اگلی ٹرم نہیں لینے دی, وہ تھوڑا بہت ہوتا ہے. ادروائز ان کا ایک سسٹم بنا ہوا ہے, ان کے جو لوگ ہیں وہ اپنے سسٹم کے ذریعے اسی چیز کو فالو کرتے ہیں, اسی چیز کو چلاتے ہیں. ہمارا سسٹم ان سے بہت ہی مختلف ہے. ہمارا سسٹم بڑا کیوٹک ہے. ہماری یہاں جو چینجز ہو جاتی ہیں اس سے ساری تبدیلیاں دھری کی دھری رہ جاتی ہیں, سارے کے سارے پلان دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں. بالکل صحیح ہے. یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا کمرشل بریک. بریک سے واپس آئیں گے ان کنورسیشن ود شاہد ہاشمی. کہیں مت جائیے گا, ول بی رائٹ بیک.
Glad to have you back once again to Sports Room. शाहिद साहब से बात हो रही है कुछ इश्यूज के हवाले से, और अब शाहिद साहब एक टॉपिक जो आपके दिल के बड़े करीब है, पाकिस्तान शाहीन्स की। तो इसमें जो डोमेस्टिक परफॉर्मर्स हैं उनको तो मौका मिला है, जगह दी गई है, लेकिन जो आप चाहते हैं कि यंगस्टर्स को इसमें ज्यादा मौका दिया जाए, और ऑब्वियसली मेक सेंस कि आप अपने फ्यूचर को इस पे थोड़ा सा इसमें थोड़ी इन्वेस्टमेंट करें और उनको लगाएं। अंडर 19 के खिलाड़ियों को भी शामिल करना चाहिए था, क्या सोचते हैं? सिलेक्शन कमेटी पे बहुत एतराजात हुए कि आप डोमेस्टिक क्रिकेट के परफॉर्मर्स को मौका नहीं देते, तो उन्होंने सारे डोमेस्टिक क्रिकेट के जितने भी परफॉर्मर है उसमें एज इज नो लिमिट भी है, उसमें उमर अमीन भी है। उमर अमीन के लिए तो मैं बहुत ही अच्छा प्लेयर था वो, उसने अपने टैलेंट को जस्टिफाई नहीं किया। वो तीनों फॉर्मेट का बड़ा अच्छा प्लेयर था, बल्कि एक वक्त तो ऐसी बात हो रही थी कि उसको कप्तान बनाने के लिए, इसलिए कि वो पढ़ा लिखा भी लड़का है। लेकिन आप ये देखें कि वो 2009 में ए टीम के साथ, पाकिस्तान ए टीम के साथ ऑस्ट्रेलिया गया। उस टीम में खेलने वाले डेविड वार्नर 100 टेस्ट खेल कर रिटायर हो गए, अजहर अली उस टेस्ट टीम में थे। अजहर अली और उमर अमीन का एक ही साथ टेस्ट डेब्यू हुआ लॉर्ड्स में 2010 में। अजहर अली 97 टेस्ट खेल कर चले गए, और उमर अमीन अभी भी ए टीम का हिस्सा है। उसको तो कप्तान बना रहे थे, पता नहीं क्या वजह हुई उसको कप्तान नहीं बनाया, और उन्होंने साहबजादा फरहान को बनाया। साहबजादा फरहान भी पिछले कुछ 4-5 सीजन से रेड बॉल हो या व्हाइट बॉल हो, हर टूर्नामेंट में टॉप 3 में शामिल होता था। अब आपने उसको चांस दिया, लेकिन मैं तो समझता था कि प्रेफरेंस ये करनी चाहिए थी कि पिछले साल एक अंडर 19 टीम टाइप, थोड़े से अंडर 19 के थे, थोड़े से अंडर 23 के थे, रोहेल नजीर कप्तान था, यही मसरूर कोच था, डार्विन गई थी। उस टीम को अगर एक मौका और मिल जाता तो वो 4 डे मैच भी खेलती। वो यंगस्टर जिसमें शाजेब खान है, जिसमें अजान उवैस है, उसमें शावेज लड़का एक है, उसमें शामिल हुसैन है, उसमें अंडर 19 के 2-3 आप प्लेयर और डाल देते तो आप अगला जो टूर ऑस्ट्रेलिया का करेंगे आपको 3-4 प्लेयर मिल जाते हैं। इसलिए कि आपको 2009 की ए टीम की टूर से उमर अकमल मिला था, उमर अमीन मिला था, अजहर अली मिला था, वहाब रियाज ऑल्दो व्हाइट बॉल खेल चुके थे, वहाब रियाज ने उस टूर में थे, सरफराज उस टूर में था। उस ए टीम से आपको कितने बेनिफिट मिले? आपने अगर मुल्कों का टूर करना है तो आप बेनिफिट ऐसा, अगर कोई 34-35 साल का प्लेयर ए टीम के साथ, शाहीन की टीम के साथ गया है ऑस्ट्रेलिया और वहां उसने धमाका कर दिया, 2-3 सेंचुरियां बना दी, क्या वो 2027-2028 में ऑस्ट्रेलिया जाने वाली टीम का हिस्सा हो सकता है? बिल्कुल नहीं। और इनकी T20 स्क्वाड पे भी आपको बहुत T20 स्क्वाड में आप देखेंगे कमाल है कि आपकी नेशनल T20 हुआ, उसके जो टॉप परफॉर्मर हैं उनमें से आपने साहबजादा फरहान को लिया, कामरान गुलाम को लिया, लेकिन जो फास्ट बॉलर है, जो लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर जिसने सबको इम्प्रेस किया वो शहाब खान था, वो एबटाबाद का प्लेयर था। मैंने आज ट्वीट भी करने से पहले और प्रोग्राम से भी पहले पता किया एबटाबाद में कि कहीं वो अमेरिका तो नहीं चला गया, शायद उस वजह से उसको सेलेक्ट नहीं किया, कहीं वो इंजर्ड तो नहीं है कि वो सेलेक्ट नहीं हुआ। तो वहां के कोच ने मुझे बताया कि वो बिल्कुल फिट है, 18 तारीख से एबटाबाद का एक कैंप लग रहा है, उसमें बॉलिंग करेगा। उन्होंने मुझे उसकी नई कुछ वीडियो भेजनी है, उन्होंने कहा वो बेहतरीन बॉलिंग कर रहा है। आपकी नेशनल T20 का एक टॉप विकेट टेकर, आप उसको इस तरह डील कर रहे हैं, कमाल है। आप फिर उसके बाद और भी 3-4 प्लेयर बहुत अच्छे थे जो आप उनको भेज के अपने T20 के, अम्माद आलम जिसने कराची की तरफ से हिटिंग करके बताया कि उसमें अच्छी पावर हिटिंग की क्वालिटीज है, यासिर अली एक बहुत अच्छा प्लेयर है, सज्जाद ऑल्दो उसकी एज थोड़ी सी ज्यादा है वो बड़ा अच्छा प्लेयर है। तो आप अपने नेशनल T20 के अगर परफॉर्मेंस को आप रिवॉर्ड नहीं दोगे तो फिर आप कब दोगे उनको रिवॉर्ड? अगले चेयरमैन पीसीबी तो बार बार ये कह रहे हैं कि डोमेस्टिक परफॉर्मर्स को लाएंगे और उनको रिवॉर्ड मिलेगा। आपकी बात अब आप डोमेस्टिक क्रिकेट के परफॉर्मर्स को देखें कि 10वें नंबर पे कायद आजम ट्रॉफी में 4 डे क्रिकेट जो होती है, अब्दुल फसी था, उसने डेब्यू में भी बहुत अच्छा किया, वो अब तक फर्स्ट क्लास में 6 सेंचुरियां बना चुका है। यासिर अरफात के जो वालिद है इदरीस सत्ती साहब, वो बड़े अच्छे ट्वीट करते हैं और अक्सर हम लोगों को भी गाइड करते रहते हैं कि ये प्लेयर है जिसने बनाया था और इसको टीम में नहीं लिया। जब फसी को शाहीन्स के 4 डे टीम में नहीं लिया तो बड़ी थोड़ी सी क्रिटिसिज्म हुई, ट्वीट वगैरह भी हुए, तो उसको कंपनसेट करने के लिए T20 में डाल दिया। उस बेचारे लड़के ने, यंगस्टर ने सिर्फ 3 T20 खेले हैं, उसमें उसका 32 टोटल है, टोटल 32 है। आप उसको किस तरह T20 की टीम में सेलेक्ट करेंगे? T20 के जो अच्छे परफॉर्मर हैं वो खेलेंगे, वो बेचारा बेंच पे बैठेगा। आपने कंपनसेट कर दिया कि हमने उसको नहीं लिया था 4 डे में तो हमने T20। कंपनसेट से याद आया उस्मान खान, अब क्योंकि उन्होंने यूएई की क्रिकेट छोड़ी थी, आप उनको वर्ल्ड कप में ले गए, वर्ल्ड कप में आपको नजर आया कि वो इतने केपेबल नहीं दिखे तो अब आप यहां डाल दिया। प्लेयर जो वर्ल्ड कप खेल चुका है, कैसे वो पाकिस्तान शाहीन्स की टीम में आ चुका है, इज अ गुड प्लेयर। वो ठीक है वर्ल्ड कप में नहीं कर सका, उसकी फील्डिंग भी थोड़ी लो स्टैंडर्ड थी, उसकी इनिंग्स भी बेचारा वो थोड़ा सा डरा हुआ घबराया हुआ सा लगा। इज अ वेरी गुड प्लेयर, लेकिन आप उसको थोड़ी सी फर्स्ट क्लास क्रिकेट खिलाएं, उसको आप नेशनल T20 एक आध सीजन और खिलाएं, PSL और खेलेगा, वो थोड़ा मैच्योर होगा। अब आप उसको, एक आदमी वर्ल्ड कप खेल लिया, उसको आप पाकिस्तान शाहीन्स के साथ
ایک 9 ٹیم ٹورنامنٹ میں ڈال رہے ہیں، جس کا کیا اس کو مقصد ہوگا، کیا وہ اس سے میچورٹی حاصل کرے گا. بالکل صحیح ہے. اچھا موونگ اہیڈ، ایک بزی سیزن پاکستان کا آ رہا ہے اور ابھی ریسنٹلی جیسن گیلسپی سے ایک انٹرویو ہوا، مجھے وہ لگا کہ ہی از ویری ایکسائٹیڈ ٹو جوائن پاکستان اینڈ ہی از گاٹ اے ویژن. کچھ بڑے مزے کے آئیڈیاز تھے ان کے پاس. آپ کی کیا ریڈنگ ہے جیسن گیلسپی کے لیے؟ اچھے وہ کوچ رہے ہیں، یارکشائر کو جس طرح انہوں نے کوچ کیا، ساؤتھ آسٹریلیا کو انہوں نے کوچ کیا، کوچ اچھے ہیں. اگر اللہ کرے وہ پاکستان کی ٹیم میں، ٹیسٹ ٹیم میں آسٹریلین مینٹیلٹی لے کے آ جائیں تو کمال ہوگا. ان کو جب یہ بتایا ہم نے، جو ہماری بات ہوئی کہ ہمارے پاس عبد الرزاق اور اظہر محمود کے بعد سے کوئی کوالٹی آل راؤنڈر ہی نہیں آیا، اور جو کوالٹی آل راؤنڈر آئے وہ آئے ادھر ادھر چلے گئے. بیچارے عماد بٹ ایک آیا تھا، وہ نہیں کھیل سکا. ایک آصف محمود اچھا لڑکا تھا جو چھوڑ کے امریکہ چلا گیا، اور بھی فہیم اشرف تھا. فہیم اشرف کو ہم ریگولر کرکٹ کھلاتے رہے، ہاں لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. آلدو کہ وہ ابھی بھی اچھا ہے، اور ابھی پچھلے سال اس نے جو بگ بیش کھیلا ہے اس سال کے اینڈ میں اور اس سال کے شروع میں، وہ بہت ہی اچھا اس نے کھیلا تھا. اس کی انٹینٹ نظر آ رہی تھی وہ کھیلنے کی. ابھی بھی فہیم اشرف کو کوئی بٹھا کے سمجھائے کہ بھائی تجھے کرکٹ اگر کھیلنی ہے تو تھوڑی سی سیریسنس دکھاؤ. اس کو 2 ٹیسٹ میچ کھلائے، بالکل نان سیریس اس نے ٹیسٹ میچ کھیلے. اس کو خود پوچھے کہ تمہاری کیا انکلینیشن ہے، وائٹ بال کرکٹ کھیلو گے یا ریڈ بال کرکٹ کھیلو گے. اب اتنا ہائی ٹائم ہے کہ ہم ریڈ بال کے اور وائٹ بال میں آپ کو کم از کم 3 آل راؤنڈر چاہیے جو بیک ٹو بیک آپ کے 2 ریزرو میں بیٹھے ہیں اور ایک آپ کی ٹیم میں شامل ہے. اچھا کوچز کی بات ہو رہی تھی تو شروع میں جو میں نے جیسے بات کی گیلسپی اینڈ کرسٹن، کیا ان کو فری ہینڈ دیا جائے گا، اور اگر دیا جائے گا تو اس سے کتنا فائدہ ہے؟ میں تو کہتا ہوں ان کو بالکل فری ہینڈ دیں، ٹیم میں بھی دیں، ان کو سلیکشن میں بھی انوالو کریں. ان کو بتائیں کہ یہ فرسٹ کلاس میچز ہو رہے ہیں. ایٹ لیسٹ پینٹینگولر کے جو 4 میچ ہوں، وہ پینٹینگولر کے میچ اگر وہ دیکھ سکیں، یا ان کو لائیو اسٹریمنگ میں دکھا دی جائے کہ کس پلیئر میں کتنا دم ہے. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک پلیئر 80-90 تو بنا لیتا ہے یا 100 بنا لیتا ہے، لیکن ویک ٹیم کے خلاف بنا لیتا ہے، اس کے 2-3 کیچ چھوٹ جاتے ہیں. تو آپ اس کی بیسس پہ اس کو سلیکٹ نہ کریں. 2 چیزیں ہوتی ہیں، یا تو اس کو اسکور پہ سلیکٹ کریں، لیکن اس اسکور کے لیے آپ کو میچ دیکھنا ضروری ہے، یا پھر آپ اس کو پوٹینشیل پہ سلیکٹ کریں، جیسے انگلینڈ نے ابھی پوٹینشیل پہ شعیب بشیر کو اور ٹام ہارٹلی کو سلیکٹ کیا. اچھا پاکستان کی جیسے اس بزی سیزن کی ہم نے بات کی تو سیریز از اگینسٹ بنگلہ دیش، اور وہ ریلیٹیولی ہمیں لگتا ہے کہ بہتر سیریز ہوگی کیونکہ وہ ہمارے خلاف کبھی جیتے نہیں ہیں. یہی سوال جب میں نے جیسن گیلسپی سے کیا تو ان کا یہ ماننا تھا کہ میں اس سے پہلے ایک میٹنگ کروں گا اور میں اس میں پوچھوں گا یہ کہ وہ لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے. یعنی دا پوائنٹ از کہ وہ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ پاکستان بڑی ٹیموں سے ان میں سے وہ ٹیم ہے کہ جو اپنے برے دن میں ہار سکتی ہے. تو اسٹریٹجیز ان کی بھی کلیئر ہیں. ہماری کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے؟ ہماری بیٹنگ اگر اچھا کرے گی تو ہم جیتیں گے. ہماری بالنگ بھی مور دین نارمل ہے. اگر شاہین کو یہ کھلاتے ہیں ٹیسٹ میچ میں، شاہین شاہ کو کھلاتے ہیں، اس کو نسیم شاہ کو کھلاتے ہیں، تو ہماری بالنگ بھی اچھی ہو جائے گی. لیکن بنگلہ دیش کی ٹیم نے امپروو کیا، آلدو کہ وہ ہمارے خلاف 12 کے 12 ٹیسٹ میچ ہارے ہوئے ہیں. 6 ٹیسٹ وہ ہم سے اننگز سے ہارے ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے پاکستان میں اتنی سیریز نہیں کھیلی. ایک جو 2020-21 میں کھیلی تھی اس میں بھی وہ بری طرح ناکام ہوئے تھے. لیکن ان کی ٹیم میں اب بہتری آئی ہے. ان کے فاسٹ بالرز تینوں بہت اچھے ہیں، بلکہ 4 فاسٹ بالر، 2 لیفٹ آرم فاسٹ بالر ہیں، شریف الاسلام، مستفیض، 2 رائٹ آرم فاسٹ بالر ہیں، تنزید جس نے ابھی ورلڈ کپ کھیلا تھا، اس نے 4 ڈے کرکٹ اتنی زیادہ نہیں کھیلی ہوئی، ریڈ بال کرکٹ اتنی نہیں کھیلی ہوئی، اور تسکین میں بڑی امپروومنٹ آئی ہے. ابھی انہوں نے اس کو وائس کیپٹن بنایا ہوا تھا. تو 4 ان کے پاس بھی فاسٹ بالر ہیں، اور میرے حساب سے ان کے پاس اسپنر ہم سے زیادہ اچھے ہیں. رشاد جو آیا ان کا رائٹ آرم لیگ اسپنر، اور تیج الاسلام ان کا ٹیسٹ کا اسپیشلسٹ ہے. تو ان کی اسپن بالنگ ڈپارٹمنٹ ہم سے اچھی ہے. ہمیں بنگلہ دیش کو ایزی نہیں لینا چاہیے. بالکل صحیح بات ہے. اور جہاں ایزی نہ لینے کی بات ہے، انگلینڈ ہمیں بہت ایزی لیتا ہے. اگلی سیریز ہماری ان سے ہے جو پچھلی بار وہ یہاں کھیلے تھے 2 سال پہلے، 3-0 ہرایا تھا ہمیں، ہمارے بیک یارڈ میں بلی کر کے ہرایا تھا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آر وی ریڈی فار دس چیلنج ناؤ؟ اب گیلسپی کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ ہم انگلینڈ کے لیے کتنا تیار ہیں. ایک وہ جو آسٹریلین وہ ہوتی ہے کہ آسٹریلین رقابت رکھتے ہیں بہت زیادہ انگلینڈ سے، تو گیلسپی کو بھی تھوڑی رقابت ہونی چاہیے. اس کو تھوڑا بتا دینا چاہیے کہ یہ ہمیں وائٹ واش کر کے گئے. پہلے ہی دن انہوں نے سیریز کے 506 رن بنا دیے، جو ایک دن میں سب سے زیادہ اسکور ہے کسی بھی پہلے ٹیسٹ میچ کے پہلے دن کا. انہوں نے تو ہمیں بالکل بلڈوز کر کے رکھ دیا تھا پنڈی میں، اور پھر فائنل آورز میں انہوں نے اننگز ڈکلیئر کر کے پاکستان کو پھنسایا بھی میچ، اور پاکستان سے میچ جیتا. اور کہا یہ ان کے سٹیٹمنٹس تھے کہ ڈینگلنگ کیرٹ ہے، یعنی اگر آپ آ سکتے ہیں جیت سکتے ہیں تو جیتے. بالکل، اور پاکستان کو جیتنا چاہیے تھا. لیکن ہماری وہ ڈیفینسو مائنڈ سیٹ، ایک امپورٹنٹ سوال یہ ہے
पिचेस बना लेंगे हम इस होम सीरीज के लिए? ऑस्ट्रेलियन क्यूरेटर लेके आए, अगर ऑस्ट्रेलियन कोच हेड कोच लेके आए, ऑस्ट्रेलियन क्यूरेटर भी आ गया, ऑस्ट्रेलियन सिलेक्शन की भी मेंटेलिटी आ गई कि जॉर्ज बेली ने डेविड वार्नर को साफ मैसेज दे दिया कि नहीं भाई चैंपियंस ट्रॉफी 2025 आपके लिए नहीं है, आप तो ऑलरेडी रिटायर हो गए। और अक्सर आप जोक करके बोल देते हो कुछ भी कि मेरे लिए चैंपियंस ट्रॉफी का दरवाजा मैंने खोला हुआ है। उसने साफ कह दिया कि हम फ्यूचर की तरफ देख रहे हैं। कूपर एक टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, लेफ्ट आर्म स्पिनर भी है, और मिकर्ग, उन दोनों को उसने टीम में शामिल कर लिया। टीम भी अनाउंस कर दी, उसने कहा डेविड वार्नर बाय बाय। तो अब हमें सिलेक्शन में भी ऑस्ट्रेलियन मेंटेलिटी, क्यूरेटर हम ले आए पिचेज अच्छी बनाने के लिए, हेड कोच ले आए, तो अब मेंटेलिटी के लिए वही मेंटेलिटी सिलेक्शन में भी नजर आनी चाहिए। अच्छा, चलते चलते एनओसीज पे बात कर लेते हैं, ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है। D100 के लिए नसीम शाह की एनओसी कैंसिल हो गई है, और अब ये कहा जा रहा है बाबर शाहीन और रिजवान को भी ग्लोबल T20 की एनओसी नहीं मिलेगी, और इसके पीछे मेन रीजन है वर्कलोड मैनेज करना और ये सारी चीजें। इस पर आप क्या सोचते हैं, क्योंकि सामने से एक काउंटर आ रहा है इसके ऊपर कि क्या प्लेयर्स और बोर्ड आमने सामने नहीं आ जाएंगे अगर लीग्स की एनओसीज नहीं? कोलिजन कोर्स तो है, प्लेयर्स से भी है और आपका उन रिस्पेक्टिव बोर्ड से है जिनकी लीग्स के लिए आप मना कर रहे हैं। इंग्लैंड एंड वेल्स क्रिकेट बोर्ड देखेगा कि पाकिस्तान ने अपने प्लेयरों को एनओसी नहीं दी, तो क्या आया हम अपने टॉप प्लेयर्स को PSL के लिए एनओसीज दें? क्या चले कनाडा में तो आपके कोई स्टेट्स नहीं है, कनाडा का तो कोई प्लेयर आपकी PSL में नहीं आता, लेकिन वेस्ट इंडीज से आपने एक कैरेबियन प्रीमियर लीग में मिड ऑफ द कैरेबियन प्रीमियर लीग अपने प्लेयर्स वापस बुला लिए, ऑल्दो के उस वक्त नेशनल ड्यूटी भी नहीं थी। तो आपको अपने बोर्ड से भी दोस्ती रखनी पड़ेगी, उनसे भी अच्छी एक रिलेशनशिप बनानी पड़ेगी, इसलिए कि आपको PSL में भी फॉरेन प्लेयर्स चाहिए, वो भी रखनी है, और साथ ही साथ आपने वर्कलोड मैनेजमेंट भी। तो इसमें बड़े एहतियात के साथ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को देखभाल करके फैसले करने हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद हाशमी साहब, हमारे साथ थे आज के प्रोग्राम में, और बहुत सारे डिफरेंट इश्यूज पे बड़ी डिटेल में बात हुई। उम्मीद करता हूं प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। दीजिए अपने मेजबान नजीबुल हसनैन को इजाजत, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज।